भारत और पाकिस्तान सरहद के साथ बड़ी तादाद में फ़ौजी तैनाती कर रहे हैं, जो एक फौरी फ़ौजी हमले के इम्कान की तरफ इशारा कर रहा है। लेकिन ये समझने के लिए कि तनाव इस नहज तक पहुंचा कैसे, हमें वापस इसकी शुरुआत की तरफ जाना होगा, यानी पहलगाम दहशतगर्द हमले से, जिसने 22 अप्रैल 2025 को 26 जानें छीन ली। हमले के बाद वो दोबारा जंगल में फ़रार हो गए। भारतीय फ़ौज के मुताबिक ये जंग का ऐलान है। भारत कोल्ड स्टार्ट डॉक्ट्राइन पर अमल करता है, जबकि पाकिस्तान अपने नए जंगी तस्वुर पर इन्हिसार करता है, जिसे NCWR भी कहा जाता है। पाकिस्तान अपनी चीनी साख्ता JF-17 तैयारों और अमरीकी F-16 तैयारों को इस्तेमाल करके अचानक हमला कर सकता है। दूसरी तरफ भारत के पास फ्रांसीसी साख्ता राफेल, रूसी सखोई Su-30 और मिग तैयारें हैं। दोपहर से पहले सैकड़ों सैयाह, जिनमें फैमिलीज और शादीशुदा जोड़े शामिल थे, पहलगाम की खूबसूरत बासिर एंड मेडोज की तरफ रुख कर रहे थे, जो कि एक ऐसी वादी है जहां सिर्फ पैदल या टिट्टू की सवारी से रसाई मुमकिन है। ये इलाका सयाहों से भरा हुआ था, जो इस दिलकश मंजर से लुत्फ अंदोज हो रहे थे, जिसे अक्सर छोटा स्विट्जरलैंड कहा जाता है। रिपोर्ट्स के मुताबिक इस मकबूल सयाहती मकाम पर सिक्योरिटी फोर्सेस नुमायां तौर पर गैर मौजूद थी। पहलगाम हमले के जिम्मेदार दहशतगर्दों ने अनंतनाग जिले के बासिर एंड मेडो एरिया में घंटों तक घने जंगलों से गुजरकर कोरोनाक इलाके से शुरुआत करते हुए दरअंदाजी की। भारत के मुताबिक दहशतगर्दों की रहनुमाई करने वाला मकामी शख्स आदिल अहमद ठोकर था। दरअंदाजी के बाद गिरोह ने जम्मू कश्मीर के जंगली और पहाड़ी रास्तों से खुफिया तौर पर सफ़र किया। वो अंदरूनी रास्तों और पहाड़ी इलाकों से गुजरते हुए पकड़े जाने से बचते रहे और बाला आखिर अनंतनाग और फिर पहलगाम तक पहुंच गए। हमलावर बासिर एंड मेडोज के गिर्द घने दीवार के जंगलों से निकले, जो एक महबूब सियाहती मकाम है। उन्होंने हमला शुरू किया, वहां जमा होने वाली बेखबर सयाहों पर फायरिंग कर दी। आए हमले की तफसीली टाइमलाइन देखते हैं कि ये खौफनाक वाक़या कैसे रुनुमा हुआ। तकरीबन 2:25 जिंदा बच जाने वालों ने बताया कि जब सयाह पिकनिक मना रहे थे या जाने की तैयारी कर रहे थे, तब इन्होंने गोलियों की पहली आवाज़ सुनी। इसके बाद एक मुख्तसर खौफनाक खामोशी छा गई, जिसने सयाहों में कन्फ्यूजन और खौफ फैलाया। 2:45 तक कैमोफ्लेज कपड़ों में मलबूस मुसल्लह अस्करियत पसंद करीबी जंगल से निकले और हजूम पर अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी। यानी शाहिदीन के मुताबिक हमलावरों ने कभी कभार मर्दों को अलग किया, ये पूछते हुए कि क्या वो मुसलमान हैं, फिर फैसला करते कि गोली मारनी है या नहीं। बहुत से सयाह जान बचाने के लिए इधर उधर भागे, बाढ़ के पीछे छुपे, कीचड़ में भरी ढलानों पर फिसले या गड़ों में छुप गए। फायरिंग तकरीबन 30 मिनट तक बिला रोक टोक जारी रही। शाम 3 बजे तक हमलावर इन सयाहों को निशाना बना रहे थे, जो चंद दस्तयाब निकलने के रास्तों के करीब फरार होने की कोशिश कर रहे थे। इस वहशियाना हमले में कम अज़ कम 26 अफराद हलाक हुए, जिनमें एक नेवी अफसर जो अपने हनीमून पर था और एक साबिक बैंकर शामिल था। तकरीबन 3:40 पर भारतीय फौज के हेलीकॉप्टर फिजा में पहुंचे, जो एक बड़े पैमाने पर इनखला ऑपरेशन के आगाज का इशारा था। खुसूसी फोर्सेज ने 4 बजे तक इलाके को महफूज कर लिया। हैरान और खौफजदा जिंदा बच जाने वालों को बहिफाजत निकाल लिया। इस अफरा तफरी के दरमियान दहशतगर्द सिक्योरिटी फोर्सेज के साथ मुकाबला होने से पहले दोबारा करीबी घने जंगल में गायब हो गए। ऐनी शाहिदीन और तफ्तीशकारों ने बाद में बताया कि हमलावरों ने अपनी फरार के लिए जंगल के डांपे का भरपूर फ़ायदा उठाया। इलाके की नाहमवार टोपोग्राफी और कुदरती छुपाव से इस्तेफादा किया। बाखबर रहने से बचने के लिए गिरोह ने मुबैना तौर पर फरार के दौरान चोरीशुदा मोबाइल फ़ोन फेंक दिया। पाकिस्तान पहले हमला कर सकता है और भारत बगैर किसी हिचकिचाहट के जवाब देगा। फिलहाल दोनों फरीक एटमी हथियारों के नाकाबिल तसव्वुर इस्तेमाल से बचने के लिए पुरअज़म दिखाई देते हैं, लेकिन कोई भी मुकम्मल पैमाने की रिवायती जंग से पीछे हटने को तैयार नहीं। पाकिस्तान ये जानते हुए कि इसकी फ़ौज और मईशत भारत से बहुत छोटी है, समझता है कि वक्त इसके हक में नहीं। इसके जर्नलों ने इत्तेफाक किया कि अगर जंग नागज़ीर है तो इसे तेज़ और सख्त होना चाहिए। पाकिस्तान की हिकमत अमली सादा होगी, सख्त हमला करें, जल्दी करें, इलाके कब्जे में लें और दुनिया को मुदाखलत करने पर मजबूर करें, इससे पहले कि भारत अपनी ज़बरदस्त ताकत को बरकरार ला सके। उन्होंने भारत के कोल्ड स्टार डॉक्ट्राइन, जो दुश्मन के इलाके में तेज़ रफ्तार हमलों का तस्वुर करता है, को अपनी एक किस्म की मायूस कुन जारहियत में बदलने का फैसला किया। यह है कि वो कैसे हमला करेंगे। एक याद दहानी, पाकिस्तान के पास अमरीकी F-16 लड़ाका तैयारी भी हैं, लेकिन माहिदे के मुताबिक इन्हें भारत के खिलाफ इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। इसलिए इसके बजाय वो पहले हमले के लिए चीनी साख्ता JF-17 तैयारों का इस्तेमाल करेंगे। जंग के पहले दिन तुलुए फजर से पहले पाकिस्तानी तैयारे सरहद के पार गूंजेंगे, जो भारत के पंजाब, राजस्थान और जम्मू फ्रंटलाइन एयर बेसिस को निशाना बनाएंगे। इनके मिसाइल, रडार स्टेशन, कमांड हब और एयरफील्ड्स पर गरजते हुए नीचे आएंगे। भारतीय दिफा को अंधा करने और ज़मीन को नरम करने की कोशिश करेंगे, जो आगे आने वाला है।
پاکستان پھر اپنا مرکزی جنگی ٹینک خالد کئی سپورٹ گاڑیوں کے ساتھ تعینات کرے گا۔ لاہور سیالکوٹ کوریڈور سے پاکستان کی ایلیٹ بختربند ڈویژنیں بھارتی پنجاب میں گھسیں گی۔ ان کا فوری مقصد واضح ہے، امرتسر اور آس پاس کے اضلاع پر قبضہ کرنا، اس سے پہلے کہ بھارت رد عمل ظاہر کر سکے۔ بھارتی علاقے پر قبضہ پاکستان کو بعد میں مذاکرات میں طاقتور فائدے دے گا، بشرطے کہ وہ اسے برقرار رکھ سکیں۔ اسی وقت کشمیر کے ناہموار پہاڑوں میں پاکستانی اسپیشل فورسز، غیر منظم جنگجوؤں اور تجربہ کار دراندازوں نے لائن آف کنٹرول کے پار دعویٰ بول دیا۔ ان کا مشن اور بھی بلند تھا، جموں ہائی وے کو کاٹنا اور کشمیر کی وادی کو بھارت کے باقی حصوں سے الگ کرنا۔ جنوب میں پاکستانی فورسز بھارت کے سندھ صوبے کی طرف بڑھیں گی، حیدرآباد اور کراچی کی طرف دوڑتے ہوئے، امید رکھتے ہوئے کہ بھارتی ریزرو کو اصل کارروائی سے ہٹایا جا سکے۔ دریں اثنا سمندر میں پاکستان کی بحریہ جانتی تھی کہ وہ بھارت کی بڑی بحریہ ابدوزوں اور کیریئرز کے مقابلے میں بری طرح سے کمزور ہے۔ براہ راست جنگ کے خطرے کے بجائے انہوں نے ابدوزوں کو بحیرہ عرب کے گہرے پانیوں میں بھیجا تاکہ ممبئی اور گجرات کے ساحلوں کے قریب مہلک بارودی سرنگیں بچھائی جائیں۔ ان کا کام بھارت کی بحریہ کو شکست دینا نہیں تھا، بلکہ خلل ڈالنا، تاخیر کرنا اور بھارت کو قیمتی وسائل کو ہٹانے پر مجبور کرنا تھا۔ اب آئیں دیکھتے ہیں کہ بھارت کا کوسٹ گارڈ فوجی ڈاکٹرائن کیسے کام کرتا ہے۔ اس میں بھارت کی فوج کے مختلف شعبوں کا شامل ہونا ہوتا ہے جو متحدہ جنگی گروہوں کے طور پر جانحانہ کارروائیاں کرتے ہیں۔ جیسے ہی پاکستانی ٹینک سرحد عبور کرتے ہیں، بھارتی فضائیہ جو پاکستان سے کہیں بڑی اور طاقتور ہے، پہلے سے ہی اپنا جنگی منصوبہ عمل میں لا رہی ہوتی ہے۔ ان کے پاس جدید رافیل لڑاکا طیاروں کے ساتھ ساتھ آزمودہ MiG 21 اور زبردست تخوئی Su-30 طیارے ہیں۔ منٹوں کے اندر یہ طیارے پاکستان کی پیش قدمی کرنے والی بختربند کالموں سے براہ راست ٹکرائیں گی۔ جنگ کے میدان میں باز کی طرح گھومتے ہوئے لڑاکا طیاروں کی لہریں جو الیکٹرانک جیمر سے محفوظ اور انٹرسیپٹر کے ہمراہ ہوں گی، پاکستانی فضائی حدود میں گہرائی تک گھسیں گی۔ ان کے اہداف احتیاط سے چنے گئے ہیں، فضائی دفاعی نیٹ ورکس، ریڈار اسٹیشن اور لاہور سیالکوٹ ملتان جیسے شہروں میں کلیدی فوجی مراکز۔ مشن کی وضاحت بے رحمانہ ہے، پاکستان کی کمانڈ اینڈ کنٹرول کی صلاحیت کو مفلوج کرنا، اس کے دفاع کو چھیننا اور اس کی فوج کو بھارت کی پیش قدمی کرنے والی جنگی مشین کے سامنے بے نقاب چھوڑنا۔ جب بھارتی طیارے آسمان کو چیر رہے ہوتے ہیں، بھارت کی زمینی فورسز طاقتور اسٹرائک کور سرحد کی طرف اپنی گرجدار پیش قدمی شروع کر دیتی ہے۔ وہ اپنے ساتھ خوفناک روسی ساختہ T-90 ٹینک، بھارت کے اپنے ارجن ٹینک، بختربند گاڑیوں کا ایک لامتناہی سلسلہ لاتے ہیں جو زمین کو لرزا دیتے ہیں۔ ان کے ٹینک اور میکانائزڈ انفینٹری پاکستانی دفاع کو سرد بے رحمانہ دستگی کے ساتھ توڑ دیتی ہے۔ صرف 48 گھنٹوں میں بھارتی یونٹس لاہور کے دروازوں پر ہوتے ہیں۔ وہ مضبوط مقامات کو نظر انداز کرتے ہیں، اس کے بجائے شہر کو گھیرنے کا انتخاب کرتے ہیں، اسے کمک اور سپلائی سے کاٹ دیتے ہیں۔ پاکستانی سرزمین پر حاصل ہر میل کے ساتھ تناؤ بڑھنے کا خطرہ بڑھ جاتا ہے، لیکن بھارت کے جنرل جانتے ہیں کہ وقت ان کا دشمن ہے۔ وہ آگے بڑھتے ہیں اس عزم کے ساتھ کہ عالمی برادری کی طرف سے جنگ بندی نافذ ہونے سے پہلے فیصلہ کن فتح حاصل کر لیں۔ جنوب میں بھارتی فورسز پاکستان کے سندھ صوبے کی طرف بڑھتی ہیں، حیدرآباد اور کراچی کی طرف دوڑتی ہیں۔ ان کا مقصد واضح ہے، پاکستان کے جنوبی شریانوں کو کاٹنا، کراچی کو جو پاکستان کی معیشت کا دھڑکتا دل ہے باقی ملک سے الگ کرنا۔ دریں اثنا کشمیر میں بھارتی فورسز پاکستانی دراندازوں کو پسپا کرنے کے لیے بے رحمانہ عزم کے ساتھ لڑتی ہیں، تاہم وہ لائن آف کنٹرول کے پار گہری جوابی حملے سے گریز کرتی ہے، اس خطرے سے خبردار کہ کوئی بڑی علاقائی پیش قدمی پاکستان کو ایٹمی دہلیز عبور کرنے پر اکسا سکتی ہے۔ سمندر میں بھارت کی بحریہ بے رحمانہ کارکردگی کے ساتھ حرکت کرتی ہے۔ کیریئر جنگی گروپ پاکستانی ساحل سے دور پوزیشن میں آ جاتے ہیں، کراچی کے گرد سخت ناکہ بندی نافذ کرتے ہیں۔ برہموس میزائل پاکستان کے پورٹ سہولیات اور اہم توانائی کے ڈھانچے پر برس پڑتے ہیں، حتیٰ کہ گوادر پاکستان کا چین کے بڑے سرمایہ کاری سے بنایا گیا قیمتی بندرگاہ بھی حملے کی زد میں آ جاتا ہے، کیونکہ بھارتی جنگی بحری جہاز بحیرہ عرب میں تقریباً مکمل کنٹرول کے ساتھ راج کرتے ہیں۔ جنگ کے پہلے ہنگامہ خیز ہفتے کے دوران دونوں قوموں کو شدید نقصان کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ فرنٹ لائن سیال ہیں، لڑائیاں شدید ہیں، لیکن یہ تیزی سے واضح ہو جاتا ہے کہ بھارت کی زیادہ طاقت، اس کی بڑی فوج، اس کے گہرے ذخائر اور اس کے عظیم صنعتی طاقت توازن کو جھکانا شروع کر رہی ہے۔ پاکستان کے ہائی کمانڈز کے اندر جب لاہور گھیرے جانے کے دہانے پر ہوتا ہے اور کراچی کا گلا گھونٹا جا رہا ہوتا ہے، سب سے تاریک امکانات کی باتیں شروع ہو جاتی ہیں۔ چھوٹے ایٹمی ہتھیار پاکستان کے ہاتھ میں آخری خوفناک کارڈ حقیقت کے قریب تر ہوتے جا رہے ہوتے ہیں۔